समी भाई मेंस शही प्लीज मेंस शही द प्लेकार्ड ची चा सर दी फरहान दल त मेंस तो दरी गई द प्लेकार्ड ची चा सर दी हौसला बकवई सबर बकवई दा मलगरी दा रोان दी खुदा प्रोग्राम रो रो ची कम देसे द कोमा द टोलو न मख की जमुंगा नन टोलو न मख की दल तराली दी अगर टोलو ता जहर कलेम वेम दा गई शुक्रिया मदा को او اغه ته چغی همیشه دلته کې چې کم دی په دې تحریک کې چې کم دی بھرپور طریقې سره حصہ اخیسته د بار کونسل چې کم ولر دي مهرباني وکړئ دې فلان را کوشي قادر نواز دلته لاندې را کوشي پلیز دلته لاندې را کوشي سایډونو ته چې کم ولر دي دلته لاندې را کوشي دي فلیکسز دي پلیکارډز دي دا ټول چت کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله پاک د نومنا باقاعده د خپل پروګرام آغاز کو د ټول سیټو مکټلو علي زمانه ډوکټ سے زمونږ د پی کې 73 ایم پی ایم ته هغه دا درخواست کوم چراشي او د خپل خیالات اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د خدای چې په خون کې مهربان دی د ټولنا اول وزد عائله ملګرو د کاله کوټ او د موجان په پیری ده او استاد کوټ یو سره دی बुनियादी बात यह है कि हफ्ज़े बेजा में शहरियों को उठाना ना काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का काम है, ना इंटेलिजेंस। नुकसान किसने उठाया? पख्तूनों ने उठाया। पख्तूनख्वा ने उठाया। वॉर एंड टेरर आया, वो गद्दार जिसको एक अदालत ने गद्दार कहा था, हमने नहीं कहा, इतना बहादुर नहीं है। उसने लोग बेचे अमरीकी, खमियाजा किसने भुगता? रियासत है करना चाहते साथियों, आपको पता है कि आज ये एहतजाज बहनों जब भी हम सब निकार हैं
चेक कर ले, फिर आसिम भाई आपसे बात करेंगे। जरा हाथ उठाकर तालियों की गूंज में बताइए कि इमरान खान के साथ खड़े हैं। ये सारे अपने अपने फ्लैग कार्ड्स ऊपर कर लें। जबरी गुमशुदगी नामंजूर, इनका जनाजा नामंजूर, ये नारे में पढ़ रहा हूं, और ये नारा कि रिहा करो